सर हमारे प्रोग्राम में जो हमें फीडबैक मिला है उनमें से 2 क्वेश्चन बहुत जरूरी आए हैं। उनमें से एक क्वेश्चन सर, कुछ दिन पहले कुछ हलकों ने सुप्रीम कोर्ट की समाअत के दौरान लाइव कवरेज पर एतराज किया है। सर इसके बारे में आपकी क्या राय है? देखें, ये जो लाइव कवरेज है ना, ये तो एक आईने की तरह है। अगर हमारे चेहरे पर दाग है तो जाहिर है आईना हमें दाग ही दिखाएगा। तो ये लाइव कवरेज तो एक कैमरे ने वही दिखाना है जो उसके सामने नजर आ रहा है। तो बाकी जहां पर एतराज का ताल्लुक है, ये दरअसल पाकिस्तान में गुज़िश्ता कोई 75-76 साल से हमने बहुत सारी चीजें जो है ना जी, वो अंडर कारपेट रखी हुई हैं। अब वो चीजें, जाहिर है कि टेक्नोलॉजी का दौर आ गया है और ये इंटरनेट आ गया है और कैमरा आ गया है और लाइव कवरेज आ रही है, तो वो कुछ चीजें एक्सपोज होना शुरू हो गई हैं। तो उससे कुछ लोगों को इतराज पैदा हो रही है। जाहिर है कुछ लोगों का धंधा ही इस तरह चलता है कि वो पर्दे में रहे चीजें, पर्दे में ही घपले हैं सारे। तो जब वो पर्दे एक्सपोज होंगे तो वो उनके घपले एक्सपोज हो जाते हैं, उनका धंधा नहीं चलता। तो जब उनका धंधा नहीं चलता तो जाहिर है कि उन्हें तो तकलीफ पहुंचती है। तो इसलिए लाइव कवरेज किसी भी चीज की हो, उससे सबसे ज्यादा फायदा पब्लिक का होता है कि पब्लिक लाइव देख रही होती है, बगैर किसी एडिटिंग के, बगैर किसी सेंसर के, कि क्या हो रहा है, किसी के चेहरे के क्या तासुरात हैं, क्या हो रहा है, क्या कोई कह रहा है, क्या सुन रहा है, उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या है। तो इसका जो नुकसान है, वो नुकसान उन हलकों को होता है जो हल्के कोई चीज पब्लिक से छुपाना चाहते हैं, यानी कि कोई एक्टिंग करना चाहते हैं, एक्टिंग करके जो है ना ये अपने मकासद पूरा करना चाहते हैं, उनके लिए ये लाइव कवरेज ठीक नहीं होती। बाकी जहां तक आपने बात की है कि सुप्रीम कोर्ट की लाइव कवरेज, ये एक बड़ा अच्छा इकदाम था सुप्रीम कोर्ट के लाइव कवरेज का। देखिए, सुप्रीम कोर्ट हमारे मुल्क का आला तरीन इदारा है, आला तरीन अदालत है। वहां पर बल्कि अभी तो सिर्फ एक बेंच की लाइव कवरेज हो रही है। तो मेरी तो ये गुजारिश होगी और मैं तो ये चाहता हूं कि हर बेंच की, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जो है कोई हर वक्त 6-7 बेंच काम कर रहे होते हैं। कोई लाहौर में होते हैं, कोई कराची में, कोई 3-4 जो है वो पिंडी में प्रिंसिपल सीट पर बैठे होते हैं। तो हर केस की लाइव कवरेज होनी चाहिए। ता वक्त है कि उस केस के कोई वाकयात इस किस्म के हों या उसमें किसी की पर्सनल को लाइफ है का इशू हो, तो फिर वो नहीं होनी चाहिए। तो वैसे जहां कौमी मफाद के इशू हो, जहां पर कोई नेशनल एक्सचेकर का कोई मामला हो, कोई कौमी हकूक का मामला हो, या किसी भी हवाले से इज्तिमाई तौर पर जो केसेस किसी के साथ ताल्लुक रखते हैं, तो उनकी लाइव कवरेज जरूर होनी चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि ये लाइव कवरेज सिर्फ सुप्रीम कोर्ट तक क्यों, ये मिनिस्टर के दफातर की भी होनी चाहिए, ये चीफ मिनिस्टर के दफातर की होनी चाहिए, ये प्राइम मिनिस्टर के दफातर की होनी चाहिए। पता तो चले कि वो सारा दिन क्या कर रहे हैं। हमने तो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ये देखा है कि फर्क किया ये है कि आप किसी मिनिस्टर के पास चले गए हैं, वज़ीर ज़राअत के पास चले गए हैं, तो आप उसकी दफ्तर की जो है ना जी 8-10 घंटे की आप जो अगर आपको लाइव कवरेज के उसके जरिए उसकी कारकर्दगी देखने का इत्तेफाक हो, तो आप ये सुन के हैरान होंगे कि शायद वहां ज़राअत जो है वो डिस्कस ही ना हो सारा दिन। वहां जिस किस्म के दीगर मामला में मिनिस्टर साहब जो है ना जी उलझे हुए आपको नजर आए। तो ये एक अलमिया है कि हमारे जो इदारे हैं, जहां से पब्लिक को सर्विस मिलनी चाहिए, जहां से पब्लिक को पॉलिसीज मिलनी चाहिए, जहां से पब्लिक को गाइडेंस मिलनी चाहिए, वहां पर अक्सर औकात जो है वो लोगों की एक्सेस ही नहीं है। उन्हें पता ही नहीं कि वहां क्या हो रहा है। वहां पर और किस्म की बातें हो रही होती हैं, और किस्म के मामला डीलें हो रही होती हैं, और लोगों को पता ही नहीं होता। तो ये तो मैं एक ज़िम्नन बात कर दी कि लाइव कवरेज जाहिर है कि उसके भी कोई असूल और ज़वाबत होनी चाहिए कि लाइव कवरेज एक अच्छी चीज है, और जहां जहां पब्लिक डीलिंग के डिपार्टमेंट है वहां वहां इसे जरूर होना चाहिए, इस लाइव कवरेज को, ताकि पता लगे कि कहीं पे कोई ज्यादती तो नहीं हो रही लोगों के साथ, उनकी डीलिंग कैसी है, कहीं को वैसे ही जो वक्त तो नहीं गुजारा जा रहा है। बात ऐसा होता है कि बाहर लोग खड़े होते हैं, धक्के खा रहे होते हैं, अंदर जो है ना सरकारी जो एहलकार होते हैं वो गप्पे लगा रहे होते हैं। तो ये लाइव कवरेज का अगर तो इस टेक्नोलॉजी का सही फायदा उठाना है पब्लिक के मफाद में, तो फिर तो हम उठा सकते हैं। इसके बहुत सारे तरीके हैं, ये हर लिहाज से जो है ना फायदेमंद है। लेकिन अगर इस लाइव कवरेज के जरिए ये मतलूब हो कि हमने कुछ चीजें लोगों से छुपानी है, कुछ लोगों को से पर्दा रखना है, और लोगों को कहीं पता ना चल जाए, लोगों के सामने कहीं हमारी कारकर्दगी ना खुल जाए, हम एक्सपोज ना हो जाए,
اگر یہ خوف ہے ذہن میں تو پھر جو میں اسے سوائے ایک افسوس کے اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو اس پر لائیو کوریج کی مخالفت کر رہے ہیں یہ اس دور میں بھی لوگوں کو اندھیرے میں رکھنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے اور نہ یہ لوگ اندھیرے میں اب نہیں رہیں گے. یہ جھوٹ بک چکا. لائیو کوریج میں سب سے بڑی کیا چیز ہے؟ اس میں وہی آئے گی نا جو سچائی ہے. جو سچ ہوگا سامنے وہ ہم دیکھ رہے ہوں گے. تو ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمیں سچ جو ہے وہ اتنا مطلب ہے کہ قابل قبول نہیں ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ لوگ سچ کو اب دبا پائیں گے. اگر یہ لائیو کوریج کو کسی طریقے سے پابندی بھی لگا دیں گے تو اور کئی طریقے ہیں. یہ بالآخر جو ہے نا جی یہ دنیا اب اوپن ہو کے رہے گی. چیزیں کارپیٹ کے اندر نہیں رہیں گی. چیزیں لوگوں کے سامنے آئیں گی اور اسی میں لوگوں کا مفاد ہے. سر ہمارا جو دوسرا کوشچن ہے وہ یہ ہے جو گندم اسکینڈل چل رہا ہے اس کا کافی شور ہے پبلک میں. اس کا کیا ہونے والا ہے سر؟ دیکھیں اسکینڈل تو اس ملک میں بہت سارے آئے. یہ ملک تو اس کی تاریخ جو ہے نا اسکینڈلوں سے بھری پڑی ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ کسی بڑے اسکینڈل میں جو بڑے لوگ ملوث ہوتے ہیں بڑے ملزم ہوتے ہیں اور انہیں سزا نہیں دی جاتی. یہ آج کا المیہ نہیں ہے. آپ پیچھے چلے جائیں 40 سال پہلے 50 سال پہلے 60 سال پہلے 10 سال پہلے 20 سال پہلے کہ جن لوگوں نے بڑے بڑے اسکیم کیے بڑے بڑے اسکینڈل. اگر کوئی عام آدمی نے کوئی بڑا اسکینڈل کر لیا ہے نا تو وہ ضرور پکڑا گیا ہے. وہ ضرور قابو آ گیا ہے. تو اسے ضرور جو ہارڈشپ فیس کرنی پڑی ہے. البتہ اگر کوئی بڑا آدمی اسکینڈل میں ملوث تھا تو اسے جو ہے نا جی وہ نہیں کچھ کہا گیا بلکہ اسے این آر او دے دیا گیا. اس کے ساتھ ڈیل کر لی گئی. اور ظاہر ہے کہ ہر بڑے اسکینڈل میں کہیں نہ کہیں وہ ایک آدمی تو نہیں کرتا. وہ جوائنٹ وینچر ہوتا ہے. اس میں کوئی سیاستدان بھی ہو سکتا ہے. اس میں کوئی ریٹائرڈ جرنیل بھی ہو سکتا ہے. ریٹائرڈ جج بھی ہو سکتا ہے اور بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں. اس میں انٹرنیشنل لیول پر کو فرنٹ مین بھی لوگ انوالو کر لیتے ہیں بڑے بڑے اسکینڈل میں. جیسے آئی پی پی میں لوگوں نے جو ہے نا فرنٹ مین میں انوالو کیے تھے جو ملک کا معاشی طور پر جس نے آئی پی پی نے جو جنازہ نکالا ہے اس ملک کی ساری اکانومی کا. تو یہ اسکینڈل کی تاریخ بھری پڑی ہے. تو یہ جو گندم کا اسکینڈل ہے یہ بھی ان میں سے ایک ہے کہ اس بدترین معاشی کرائسس کے دور میں بھی $1 ارب کی گندم برآمد کر لی گئی جبکہ گندم کی فصل بالکل تیار تھی. اور آج جو ہے نا جی وہ کسان وہ پریشان ہے ذلیل ہو رہے ہیں. ان کی جو گندم ہے وہ سرکاری ریٹ پر بھی نہیں خریدی جا رہی. سرکاری ریٹ سے منڈیوں میں کوئی $1000 کم پر جو ہے نا جی وہ بیچارے 1500 سے کم پر بیچنے پر مجبور ہے. جبکہ ان کے وہ جو اخراجات ہیں وہ کئی گنا بڑھ چکے ہیں. اگر گندم کی فی ایکڑ کی کیلکولیشن کی جائے تو وہ کسی کے بارے میں نہیں آتی جتنی اس پر وہ جو اس پر اخراجات ہوتے ہیں اور جتنی اس پر محنت ہوتی ہے. بہرحال یہ جہاں تک میں اپنی بات کو فوکس کرتا ہوں گندم سکینڈل پر کیونکہ اس گندم سکینڈل میں حکومت کے بڑے لوگوں کے نام آئیں گے اور جب آپ اسے کھولیں گے تو اس میں مطلب ہے کہ شاید ان لوگوں کے نام بھی آ جائیں جو اس وقت برسر اقتدار ہیں یا جو ابھی بھی اقتدار کا حصہ ہے. تو پاکستان کی تو یہ روایت نہیں ہے کہ برسر اقتدار لوگوں کو جو ہے نا پوچھا جائے. یہاں تو اس وقت ہی پوچھا جاتا ہے جب وہ اقتدار سے وہ چلے جاتے ہیں. بلکہ اقتدار نہیں بلکہ یہاں تو پسند ناپسند کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم نے کن کو احتساب کرنا ہے کن کا نہیں کرنا. میڈیا میں شور تو بہت ہوتا ہے. شور تو یہاں جو ہے نا جی ایک دفعہ ایسی ہائپ کریٹ ہوتی ہے کہ جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوا. تو میرا نہیں خیال مطلب ہے کہ اگر ہم سابقہ ریکارڈ دیکھیں تو سچائی یہی ہے کہ آج تک کسی کا کوئی پراپر احتساب یہاں ہوا نہیں. صرف پسند ناپسند کی بات ہوتی ہے کہ کسی کو رگڑنا چاہیں تو آپ جیسے کہہ لیں نا کہ اگر مجھے اعتراض ہے کسی پر تو میں اس کی آنکھ کا جو بال ہے اس کا بھی میں احتساب کرنے کے لیے تیار ہوں گا. تو اگر مجھے کسی پر اعتراض نہیں ہے یا میرے مفاد میں ہے تو مجھے شاید اپنی آنکھ کا شیطین بھی نظر نہ آئے. اس قسم کے چیزیں ہم نے اس ملک میں دیکھی ہیں. تو میں ذاتی طور پر کوئی اس میں زیادہ ہوپ فل نہیں ہوں کہ یہ صرف میڈیا میں بات ہو رہی ہے 2-4 دن ہوگی اس کے بعد لوگ بھول جائیں گے. تو یہ میرا نہیں خیال کہ اس پر
ہمارے ملک کا جو موجودہ جو جوڈیشل سسٹم ہے یا موجودہ جو ایڈمنسٹریٹو سسٹم ہے یا موجودہ جو انویسٹیگیشن کا سسٹم ہے وہ اس پر وہ کر سکے جو لوگوں کے مفاد میں ہو، کیونکہ یہ سارے کے سارے کہیں نہ کہیں جو ہے نا جی یہ آپس میں کمپرومائز ہوئے ہیں یہ ساری چیزیں، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ اسکینڈل تب جائے۔